काबिल सदर बुजुर्गों, दोस्तों, नौजवान साथियों, अल्लाह ताला ने इस दुनिया के निज़ाम को जो जोड़ा है, वो जो दुनिया का निज़ाम अच्छा चलेगा या दुनिया के निज़ाम के अंदर अगर सुधार आएगा, अगर दुनिया का निज़ाम ख़राब है तो उसके अंदर तब्दीली आएंगी। अगर दुनिया का निज़ाम अच्छा है तो उसमें अल्लाह ताला की तरफ से अनवार और बरकत आएंगी। ये तमाम की तमाम शक्लें, सूरतें जो कुछ भी होंगी, या दुनिया के निज़ाम के अंदर तितर बितर पना आएगा, दुनिया के अंदर माहौल ख़राब होगा, दुनिया के अंदर जालिम जाबिर हुकूमतें मुसल्लत होंगी, दुनिया के अंदर जालिम जाबिर लोग आएंगे, तंजीमें आएंगी। ये तमाम की तमाम जो सूरतें शक्लें हैं, अल्लाह ताला ने इसको मेरे और आपके अमाल के साथ जोड़ा है। दुनिया में अच्छा होगा तो इसके अंदर मेरा अमल है, दुनिया के अंदर ख़राब होगा तो भी मेरा अमल है। जब तक मेरे और आपके अमाल इसके अंदर शरीक नहीं होंगे, कौमों की तकदीर के फैसले नहीं फरमाते। अल्लाह ताला ने अमाल को जोड़ा है मेरे और आपके साथ, क्योंकि अल्लाह ताला इस दुनिया के निज़ाम को चला रहा है ईमान वाले के ऊपर। अगर ईमान वाला रहेगा, कलमे वाला रहेगा, अल्लाह का मानने वाला रहेगा, तो अल्लाह ताला दुनिया के निज़ाम को चलाएगा। और जब ईमान वाला खत्म हो जाएगा, अल्लाह के तौहीद का इकरार गौर करने वाला खत्म हो जाएगा, तो अल्लाह की दुनिया के निज़ाम को खत्म कर देगा। तो इसलिए दुनिया के अंदर कभी कभी ऊपर हो रहा है, कभी नीचे हो रहा है, कभी दुनिया के अंदर खुशहाली आ रही है, कभी तंगी आ रही, परेशानी आ रही, तमाम के हालात के जिम्मेदार मैं और आप है। अभी सदी के अंदर हमारे आबा व अजदाद जिस जमाने में रहते थे, जिस जमाने में उनकी प्रॉपर्टी थी, उनकी हुकूमतें थी, उनकी जायदाद थी, उनकी प्लाटिंग थी, सब कुछ था उनका, तो उनकी दुनिया थी। आज उनके हालात थे, उनके हुक्मरान थे, उनके जो भी बादशाह थे, आज वो दुनिया से चले गए। दुनिया में मैं और आप आज रहने वाले बन गए। मैं और आप जुमा गुजार रहे, मैं और आप दुनिया के अंदर जिंदगी गुजार रहे, मेरे और आपके बाल बच्चे हैं, हमारे और आपके अज़वाज है, बेटियां हैं, बेटे हैं, भाई है, बहनें हैं, ये तमाम माशरा में और आप जिंदगी गुजार रहे हैं। इसलिए आज जो हुक्मरान हमारे ऊपर, आपके ऊपर मुसल्लत है, मेरे और आपके ऊपर जो हालात आ रहे हैं, इसके मैं और आप जिम्मेदार हैं। समझ में आ गई इतनी बातें? तो इसके करता धरता मैं और आप है। मेरे और आपके अमाल की वजह से, मेरे और आपके करतूतों की वजह से ये तमाम के तमाम अमाल का, तमाम के तमाम नताइज का मैं और आप खमियाजा भुगत रहे हैं। अगर अच्छा हो रहा है, मिसाल के तौर पर आज अगर बचपन में कहते हैं बचपन में पढ़ लो, तो बचपन में बैठ के खाएंगे। अगर बचपन में नहीं पढ़ेंगे तो बचपन में क्या करेंगे? दूसरी गुलामी करेंगे। ये है ना आप कितनी। तो इसी तरीके से मेरे भाइयों, अगर मैं और आप अगर नेक अमाल करेंगे तो अल्लाह ताला वैसे हुक्मरान को हमारे ऊपर लगाएगा। अगर नेक अमाल करेंगे, अल्लाह ताला के हुक्मों के मुताबिक जिंदगी गुजारेंगे, अल्लाह ताला हमारी खुशहाली को लाएगा। अल्लाह ताला ऐसे लोगों को खड़ा फरमाएगा जो हमारी तारीफ करेंगे, जो हमारे कंधे से कंधा मिलाने को अपने लिए बाइस शर्फ और बाइस फजीलत समझेंगे। अगर मैं और आप जिस मियार को पहचानना चाहिए, अपनी सलाहियतों को पहचानना चाहिए, अपने औकात को पहचानना चाहिए, अपने मर्तबे को पहचानना चाहिए, अपने खानदान को पहचानना चाहिए, अपनी इज्जत व मकाम को पहचानना चाहिए, अगर हम उसको नहीं पहचानेंगे तो गैर अक़वाम जो के जिनकी हैसियत और मकाम और मर्तबा नहीं है, ऐसे लोग जो हमारे गुलाम और मातहत रहते थे, वो लोग आगे बढ़कर हमको धक्का दे देंगे पीछे से। अगर मैं और आप अपनी जायदाद की, मैं और आप अपने प्लाट की, मैं और आप अपने मकान की, मैं और आप अपनी फैक्ट्री की, मैं और आप अपनी दुकान की, मैं और आप अपने माल दौलत की, जायदाद की कदर कीमत नहीं करेंगे तो अगियार आकर इस पर कब्जा कर देंगे। समझ में आ गई इतनी बात? तो अल्लाह ताला ने जो दुनिया के निजाम को जोड़ा है, जिसको अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान मुकद्दस में फरमाता है, मा साब मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम व याफन कसीर, कि दुनिया में तुम जो कुछ अमाल करते हो, जो दुनिया में तुम्हारे ऊपर तंगी आती है, परेशानी आती है, जो दुख सुख आता है, तुम्हारे अमाल का करतूत है। वरना अल्लाह वो अजीम शान जात है, अल्लाह वो गफूर रहीम जात है। अक्सर तो अमाल की वजह से अल्लाह तुमको माफ कर देता है। अगर अल्लाह तुम्हारे आमाल की वजह से तुमको रोजी रोटी देना चाहे, मिसाल के तरफ हमारा महल्ला है, इसमें 25, 30 हजार, 200 हजार जो भी मकान है, इसके मुताबिक अल्लाह ताला मुझको और आपको रोजी देना चाहे, तो मेरे और आपके ऊपर अगर उतनी जितनी रोजी अल्लाह ताला देना चाहते हैं, उसमें से जर्रा बराबर भी रोजी मुझको और आपको ना मिले। क्यों? इसलिए कि मेरे और आपके अमल वैसे है कि हमको रोजी के हकदार भी हम नहीं है, बल्कि हम अल्लाह के सामने मुंह दिखाने के भी हकदार नहीं है। हमारे अमाल वो अमाल है, इसलिए कि हमारी मसाजिद अल्लाह से शिकवा कर रही हैं, हमारा कुरान मुकद्दस अल्लाह से शिकवा कर रहा है, अल्लाह के हकामात मुझसे और आपसे शिकवा कर रहे हैं। अल्लाह तूने जो हकामात इन बंदों को अता फरमाया, जो प्यारे नबी इनको तूने अता फरमाया, जो कुरान मुकद्दस इनको अता फरमाया, अहादीस के पाक का ज़ख़ीरा अता फरमाया और प्यारे नबी अता फरमाया, इतना अजीम शान कुरान का दस्तूर अता फरमाया, इन्होंने कोई कदर नहीं की।
تو ان کو کھانے پینے کا کیا حق ہے ان کو دنیا میں رہنے کا؟ مگر اس کے باوجود اللہ تعالیٰ فرماتے تمہارے اکثر گناہوں کو تو معاف کر دیتا ہوں، درگزر کر دیتا ہوں، چھوڑ دیتا ہوں، اس کے باوجود تم کو عزت کی روٹی عطا فرماتا ہوں، دودھ عطا فرماتا ہوں، چائے عطا فرماتا ہوں، پھر دوپہر میں ناشتہ، پھر کھانے میں شام کا انتظام، یہ تمام کا تمام انتظام جو اللہ تعالیٰ کر رہے ہیں وہ الرحمن الرحیم کی بدولت اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں۔ ٹھیک اسی طریقے سے میرے دوستو بھائیوں، ہم نے آپ کے سامنے مثال دی ہے اس وجہ سے کہ جیسے انسان اعمال کرتا ہے ویسے اس کو پھل کاٹا جاتا ہے۔ ٹھیک اسی طریقے سے جیسے میں نے اور ایک مثال سمجھیے، میں اور آپ اگر کوئی درخت لگائیں گے، مثال کے طور پر آم کا درخت لگائیں گے تو اس کے اوپر کیا آئیں گے؟ جام آئیں گے۔ کیا آئیں گے اس کے اوپر؟ بولیے کیا آئیں گے؟ آم کا درخت لگا جام آئیں گے نا، کیوں درخت کون سا لگا ہے ہم نے اور آپ نے؟ آم کا، تو کیا آئیں گے ہمارے پاس؟ کیا آئیں گے؟ کیا آئیں گے؟ تو ٹھیک اسی طریقے سے جس طرح آم کا درخت لگانے سے آم آئیں گا، جام کا درخت لگانے سے پپئی آئیں گی، یا ٹھیک اسی طریقے سے جو میں اور آپ عمل کریں گے، جام کے درخت پہ کوئی بولا نہیں، جام کے درخت پہ پپئی آئیں گی، کیا آئیں گا؟ جام آتا ہے۔ ٹھیک اسی طریقے سے میرے اور آپ کے ووٹ کے بل بوتے پہ جو حکومت آتی ہے وہ ہماری کرم فرمائی ہے۔ میں نے اور آپ نے ووٹ بیچا ہے، میں نے اور آپ نے مسجد اور مدارس کا سودا کیا ہے، میں نے اور آپ نے انتخاب کیا ہے حضرت جی آپ آئیے ہماری نگرانی کیجئے، میں اور آپ نے ان لوگوں کو منتخب کیا ہے کہ ہمارے مساجد کی تم حفاظت کرو۔ اس میں قصور ان کا نہیں ہے، قصور ہمارا ہے، اس کے اندر اس میں کرتوت ہمارا ہے، ہمارے اعمال ایسے ہے کہ ہم نے ان لوگوں کو منتخب کیا ہے۔ منتخب کرنا نہیں کرنا یہ میرے اور آپ کے ہاتھ میں ہے، کون سے آدمی کو منتخب کرنا ہے، کیسے آدمی کو منتخب کرنا ہے، کون سا آدمی ملک کے لیے، ملت کے لیے، ہندوستان کے لیے، ہمارے ملک کے لیے، ہمارے باشندوں کے لیے، ہماری ماں بہنوں کے لیے، ہمارے بوڑھوں کے لیے، ہمارے بچوں کے لیے فائدہ مند ہے، ہم نے تو منتخب کیا تھا اس کو۔ ایسا تو نہیں ہے کہ امریکہ والے آئے تھے یہاں پر، ایسا تو نہیں اسرائیل والے یہاں پر آئے تھے، ایسا تو نہیں یہودی اور عیسائی ہمارے گھروں میں آیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ بھیا فلاں کو ووٹ ڈالیے۔ یہ تمام کے تمام کرتوت میرے اور آپ کے ہیں، اس میں کوئی دوسرا آدمی شریک نہیں ہے۔ ہم نے ان تمام تعلیمات کو جانا نہیں، ووٹ کی کیا شرعی حیثیت ہے، ووٹ کا کیا مقام و مرتبہ ہے۔ میں اور آپ جس ملک میں رہ رہے ہیں، میں اور آپ جس زمین پر رہ رہے ہیں، سرزمین پر رہ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ نے یہاں پر ووٹ کے نظام کو قائم فرمایا۔ جیسے کہ سعودیہ کی زمین کو اللہ تعالیٰ نے مکہ مکرمہ کی زمین ہے تو کیا اگلتی، وہاں پر کیا زیادہ پیداوار ہوتا؟ پیٹرول اور ڈیزل، یہ جتنا وہاں پر اللہ تعالیٰ پیدا فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے یہاں کی زمین کو ووٹ کی طاقت عطا فرمائی ہے۔ ہمارے ملک کے اندر، ہمارے موجودہ ہندوستان کے اندر اللہ تعالیٰ نے ووٹ کو وہ طاقت عطا فرمائی ہے کہ ووٹ کی طاقت سے میں اور آپ اچھے اور برے کی پرکھ کر سکتے ہیں۔ یہ میرے اور آپ کے ہاتھ میں ہے کہ ہم اچھے آدمی کو منتخب کر سکتے ہیں، یہ میرے اور آپ کے ہاتھ میں ہے کہ آئندہ کا مستقبل میں اور آپ طے کر سکتے ہیں، یہ میرے اور آپ کے ہاتھ میں ہے کہ ہم مدارس کی حفاظت کر سکتے ہیں، یہ میرے اور آپ کے ہاتھ میں ہے کہ ہم مساجد کا تحفظ کر سکتے ہیں، یہ میرے اور آپ کے ہاتھ میں ہے کہ ہم نوجوانوں کو جیل سے چھڑوا سکتے ہیں، یہ میرے اور آپ کے ہاتھ میں ہے کہ ہمارے بچوں کو نوکری دلا سکتے ہیں، یہ میرے اور آپ کے ہاتھ میں مستقبل تھا۔ اس لیے ایک جملہ مشہور ہے کہ کیا ہے، لمحوں نے خطا کی، کیا ہے، لمحوں نے خطا کی، صدیوں نے سزا پائی۔ لمحوں نے خطا کی، 500 روپے نے خطا کی، 1000 روپے نے خطا کی، کروڑوں روپے کا نقصان ہو گیا میرا اور آپ کا، چند ٹکوں کے خاطر، چند پیسوں کے خاطر، چند ووٹوں کے خاطر، چند بندوں کے خاطر، چند غلامی کے خاطر، چند ان تمام معروضات کی وجہ سے میں نے اور آپ نے اپنے دین کا بھی سودا کیا، اپنی دنیا کا بھی سودا کیا، اپنے خاندان کا بھی سودا کیا، اپنے معاشرے کا بھی سودا کیا۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ قرآن مقدس کے اندر اس بات کو فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو دین اسلام ہم کو عطا فرمایا ہے وہ ہر موڑ پر، ہر لین سے میری آپ کی رہبری کرتا ہے، رہنمائی کرتا ہے کہ کس طرح مجھ کو آپ کو زندگی گزارنا ہے۔ دنیا کا کوئی ایسا شعبہ، دنیا کا کوئی ایسا معاملہ، دنیا کا ایسا کوئی کاروبار، دنیا کا ایسا کوئی موڑ ایسا نہیں ہے جس میں دین اسلام ہماری اور آپ کی رہبری نہیں کرتا۔ یہ قصور تو تمہارا اور میرا ہے کہ میں نے آپ نے اسلام کی چوکھٹ پہ نہیں گئے، اسلام کی درگاہوں پہ نہیں گئے، اسلام کی دستک پہ نہیں گئے، اسلام کے گھر پہ نہیں گئے، اسلام کی تعلیمات پہ نہیں گئے، پیارے محمد کی غلامی میں نہیں گئے۔ یہ تو قصور ہمارا ہے، اور بھگتیں گا کون؟ میں اور آپ، ہماری نسل بھگتیں گی اس کو۔ یہ قوموں کی تقدیر ہمارے اور آپ کے ہاتھ میں ہے۔
جس طرح آم کا درخت لگانے سے جام آ سکتے ہیں، جس طرح آم کا درخت لگانے سے آم ہی آئیں گے، جام نہیں آئیں گے، ٹھیک اسی طریقے سے میرے بھائیوں میں اور آپ جن کو منتخب کریں گے وہی ہمارے قوم کو سدھاریں گے، وہی ہماری قوم کے سامنے آئیں گے، وہی ہمارے بچوں کا مستقبل ہوگا، انہی کے ہاتھ میں میرے اور آپ کی تقدیر رہیں گی، انہی کے ہاتھ میں میرے اور آپ کے تمام معاملات رہیں گے، انہی کے ہاتھ میں میرے اور آپ کے روح کے مسائل رہیں گے، انہی کے ہاتھ میں میرے اور آپ کے نل پٹی کے مسائل رہیں گے، انہی کے ہاتھ میں میرے اور آپ کے غرائب قریب کے مسائل رہیں گے۔ یہ تمام کا تمام معیار متعین کرنا آپ کو اور مجھ کو ہے۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا کو جو نظام کو جوڑا ہے وہ اسباب کے تحت جوڑا ہے، جیسے اسباب کرو گے اللہ تعالیٰ ویسے نتیجہ عطا فرمائے گا۔ پیارے محمد افضل صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زندگی دیکھو، ہمارے نبی جب تک حیات ہے صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ اجمعین نے ہمارے نبی کا مکمل ساتھ دیا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ، حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، حضرت ابوبکر کا قوم و ملت نے مکمل ساتھ دیا ہے۔ حضرت عمر آئے، جتنے بھی خلفاء ہمارے آئے ہیں مکمل قوم و ملت نے اپنے رہبر کا، اپنے رہنما کا، اپنے قائد کا، اپنے لیڈر کا مکمل ساتھ دیا ہے، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ویسی برکتیں، ویسے انوارات ان کو عطا فرمائے تھے۔ پھر آگے زمانہ بڑھتا گیا حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آئے، ان کے آنے کے بعد بھی ایسے انصاف کا بول بالا تھا۔ کیوں تھا؟ قوم نے، افراد نے، ملک نے، خاندان نے، ستار نے، غفار نے، کلیم نے ایسے بندے کو منتخب کیا تھا جن کی برکتوں سے بکری اور شیر ایک گھاٹ پر پانی پیتی تھی۔ انہوں نے ظالم جابر کو متعین نہیں کیا تھا، انہوں نے ظالم فرعون کو متعین نہیں کیا تھا، بلکہ ان لوگوں نے منتخب کیا عمر بن عبدالعزیز رضی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کو۔ کیسے عادل بادشاہ تھے؟ جب ایسے عادل بادشاہ کو متعین کریں گے جو تہجد گزار ہے، دیندار ہے، اللہ سے ڈرنے والا ہے، نبی محبت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دامن کو تھامنے والا ہے، وہ اپنے افراد کی خدمت نہیں کریں گے تو کیا کریں گا؟ آج میں اور آپ جس ملک میں رہ رہے ہیں، ہم نے اور آپ نے کس کو متعین کیا؟ یہ فیصلہ مجھ کو اور آپ کو کرنا ہے۔ 2018 کے الیکشن کے وقت میں میں نے اور آپ نے کس کو متعین کیا تھا، اور میں نے اور آپ نے کس کو ووٹ ڈالا تھا، اور جن لوگوں نے ووٹ نہیں ڈالا ان کا ووٹ لسٹ دوسرے کس میں چلے گیا، تو میں نے اور آپ نے کس کا قصور کیا اس کے اندر، اور کتنے بے گناہ مسلمانوں کو مارا گیا، اس کا میرے اور آپ کے اوپر الزام ہے، اس کا گناہ میرے اور آپ کے اوپر ہے۔ یہ جتنی مساجد کی بے حرمتی کی جا رہی ہے اس کے اندر میں اور آپ شریک ہے۔ جن لوگوں نے ووٹ کے اندر حصہ نہیں ڈالا اور جنہوں نے غلط حصہ ڈالا، اللہ تعالیٰ ان کو بھی کھڑا کریں گا اس کے اندر۔ جو ظلم ہمارے اوپر آپ لوگ کر رہے ہیں ان کے ساتھ، ظالموں کے ساتھ میں بھی ظالم ہوں، ان کمینوں کے ساتھ میں بھی کمینہ ہوں، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ کو اور آپ کو حق عطا فرمایا تھا، اللہ تعالیٰ نے مجھ کو اور آپ کو قانون عطا فرمایا تھا، اللہ تعالیٰ نے مجھ کو اور آپ کو حق عطا فرمایا تھا، صلاحیت عطا فرمائی تھی، یہ طاقت عطا فرمائی تھی کہ اللہ نے مجھ کو اور آپ کو حق دیا تھا دنیا کے اندر کہ آپ کس کو بھی منتخب کرو، چاہے اچھے کو منتخب کرو، برے کو منتخب کرو۔ اللہ نے جنت بھی بنائی، جہنم بھی بنائی، ٹھیک اسی طریقے جس طرح اچھے کو برے کو متعین کرنا میرے اور آپ کے ہاتھ میں ہے، ٹھیک اسی طریقے سے میرے بھائیوں، بزرگوں، دوستوں، نوجوانوں، جنت اور جہنم کا فیصلہ بھی میرے ہاتھ میں ہے۔ اللہ فرماتے ہیں قرآن مقدس میں وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، ہم نے جنت کو بنایا، جہنم کو بنایا۔ تمہارے سامنے جس طرح دو آپشن ہیں، چاہے اس کو ووٹر کو اس کو انتخاب کرو، چاہے اچھے کو کرو چاہے برے کو کرو۔ اچھے کو کریں گے تو برا ملے گا، کیا ملیں گا؟ اچھے کو کریں گے تو بولو بھائی، اچھے کو منتخب کریں گے تو بولو نا، سب بولو نا، اچھے کو منتخب کریں تو کیا ملے گا؟ اچھا ملے گا، اور برے کو منتخب کریں گے تو ٹھیک اسی طریقے سے نبی محبت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دامن کو تھامیں گے تو جنت ملیں گی، اغیار کے دامن کو تھامیں گے، یہودیوں کے دامن کو تھامیں گے، کفار کے، مشرکین کے، ان کے دامن کو تھامیں گے تو کیا ملیں گی؟ پھر ملیں گی جنت۔ شادی بیاہوں میں اغیار کا طریقہ، جنازوں میں اغیار کا طریقہ، بچی کی ولادت میں اغیار کا طریقہ، ماں اور بہنوں کے کلچر میں اغیار کا طریقہ، تو کیا ملیں گی؟ جنت۔ کیا ملیں گی؟ کیا ملیں گی؟ جنت ملیں گی۔ تو یہ فیصلہ مجھ کو اور آپ کو کرنا ہے۔ جس طرح میں نے اور آپ نے غلط ابھی فیصلہ کیا تھا مثال کے طور پر، جس کی وجہ سے مساجد کی بے حرمتی، جس کی وجہ سے مدارس کے اوپر تالا، جس کی وجہ سے جو طلباء قرآن مقدس کو سیکھنا چاہتے تھے، قرآن مقدس کو پڑھنا چاہتے، جس کی وجہ سے میں اور آپ بےتاب تھے، اللہ تیری درگاہ میں آ کر، تیرے گھر میں آ کر میں نماز پڑھوں گا، مگر حکومت کی طرف سے ایسا ہو گیا کہ کتنے بندے نماز پڑھ سکتے؟ 20۔ کتنے پڑھ سکتے؟ کتنے پڑھے یہاں پہ مسجد میں؟ 20 پڑھے تو 5 پڑھے؟ 5 پڑھے۔ یہ میرے اور آپ کے ہاتھ میں ہے، قوموں کی تقدیر میرے اور آپ کے ہاتھ میں ہے۔ اس لیے بھائیو، بزرگوں، دوستو، یہ حاصل ہے آپ کے ہاتھ سے سامنے کہنے کا، ووٹ کی طاقت کو جمہوری ملک کے اندر مجھ کو اور آپ کو سمجھنا ہے۔ اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں ووٹ کی جو حیثیت ہے، اللہ تعالیٰ قرآن مقدس میں ایک جگہ فرما رہے ہیں کہ ووٹ کی جو حیثیت ہے
उलमा ने लिखा है ओट की जो हैसियत है वो गवाही की है, गवाही की। और अल्लाह ताला फरमाते हैं वक़ीमु शहादत लिल्लाह, जिस आदमी को तुम मुंतखब कर रहे हो उस आदमी के चापलूसी मत देखो, वो तुम्हारे खानदान के हक में कितना फायदेमंद है ये मत देखो, बल्कि ये देखो कि ये बंदा जिसको मैं और आप मुंतखब कर रहे हैं ये कौम का कितना काम कर सकता है, ये नौजवानों को कितना दुखड़ा सुन सकता है, ये बेवाओं को कितना साथ दे सकता है, ये बूढ़ाओं का कितना साथ दे सकता है, ये बच्चों के ऊपर कितना रहम कर सकता है। मैं और आप जिसको मुंतखब कर रहे हैं मुल्क और मिल्लत के वास्ते क्या सहूलियात फराहम कर सकता है, ऐसे आदमी को मुझको और आपको मुंतखब करना है और ऐसे आदमी के बारे में गवाही देना है कि मैं जिसके बारे में गवाही दे रहा हूं वो नेक सलीमुल फितरत और अच्छे मिजाज का बंदा है। और दूसरा उलमा ने फरमाया अल्लाह ताला कुरान मुक़द्दस फरमाते हैं मन यशफा शफाअतन हसनतन यकुल लहु नसीबुम मिनहा, अल्लाह ताला फरमाते हैं जो जिसकी सिफारिश करेगा, और वोटिंग के वोट की एक हैसियत अल्लाह ताला ने सिफारिश की फरमाई है, उलमा ने फरमाया तो इसलिए सिफारिश करना है। मैं और आप जिसकी सिफारिश कर रहे हैं कि वो एक अच्छा बंदा है, वकालत है, ये हमारी तरफ से इसकी वकालत को कबूल कीजिए। इसलिए मेरे भाइयों बुजुर्गों दोस्तों, इन तमाम मामलात के अंदर मुझको और आपको वोट को एक शरई हैसियत देना है, वोट को एक है तो इबादत समझना है, वोट को एक नीति समझना है। इसके बाद जितने मराहिल होंगे, इसके बाद जो हुक्मरान मेरे रात के ऊपर आएगा, इसके बाद जितने मामला तय होंगे, अगर इन तमाम मामलात के अंदर मस्जिद का एहतराम किया जाता है तो उसमें सवाब मुझको भी मिलेगा। इन तमाम मामलात के अंदर जो हमारे भाई और बहनें जेलों के अंदर फंसे हुए हैं वो अगर बाहर आते हैं तो उनकी दुआएं हमारे रात के साथ लगेंगी। ठीक इसी तरीके से इसके बाद जिन मदारिस को ताउन मिलता है या चमड़े की फरावानी होती है, इन तमाम मामलात के अंदर जो नेकी वजूद में आती है इसके अंदर मेरे रात का हिस्सा शरीक होगा। अगर मेरे रात के गलत इस्तेमाल की वजह से, मेरे रात के गलत करतूतों की वजह से, मेरे रात की लापरवाही की वजह से, मेरे रात के वोट ना डालने की वजह से ऐसा आदमी जालिम जाबिर हुक्मरान मेरे रात के ऊपर मुसल्लत होता है तो आइंदा जितने बच्चों को मारा जाएगा, आइंदा जितनी माँ और बहनों को स्कूल से निकाला जाएगा, आइंदा जितने मदारिस को बंद किया जाएगा, आइंदा जितनी मसाजिद की तौहीन की जाएंगी, आइंदा जितने उलमा की तौहीन की जाएंगी, इसके बराबर में मुझको भी और आपको भी हिस्सा मिलेगा। ये मुझको और आपको फैसला करना है। इसलिए दुनिया के अंदर जो अमाल होते हैं ये मेरे रात का करतूत है, इसलिए दुनिया भी अच्छे बनाना है, आखिरत भी अच्छा बनाना है। इसलिए कि हमारा दीन वो दीन है, वो इस्लाम है, वो मजहब है, वो कल्चर है, वो तहजीब है जो दुनिया में सिखाने का अव्वल फरीजा देता है और आखिरत को भी दुरुस्त करता है। जिसकी दीन की वजह से, जिसके तहजीब की वजह से, जिसके कल्चर की वजह से, जिसके अखलाक की वजह से उसकी दुनिया ना बन रही हो तो उसकी आखिरत कैसे बनेगी। आज मेरी रोजी की वजह से, मेरी नमाज की वजह से, हमारे 15 और 20 की नमाज पढ़ने की वजह से दुनिया में तब्दीली नहीं आ रही तो फिर क्या करना पड़ेगा इसके वास्ते? हुक्मरान को बदलना पड़ेगा कि हमको बदलना पड़ेगा? 15-20 आदमी नमाज में रहेंगे मिसाल के तौर पर और अक्सरियत हमारा रोजा छोड़ देंगी और अक्सरियत ज़कात नहीं देंगी और अक्सरियत हज नहीं करेंगी, अक्सरियत झूठ बोलेंगी, अक्सरियत खियानत करेंगी, अक्सरियत नबी के चेहरे को नहीं अपनाएंगी, अक्सरियत नबी के थामन को नहीं थामेंगी और हमारी माँ और बहनें फातिमा को नहीं अपनाएंगी, तो फिर दुनिया का निजाम कैसे बदलेगा? यहूदी बदलेगा या ईसाई आकर बदलेगा या वजीर आजम बदलेगा या यहाँ की गवर्नमेंट बदलेगी? ये तमाम के तमाम मामला मुझको और आपको तय करना है। ये कोई आईना नहीं आएगा। हमारा खुदा कौन है? कौन है भाई? बोलो ना, जोर से बोलो। अल्लाह का नाम है, ये प्यारा नाम है, कितनी नेकियां अल्लाह के अजीम शान नाम के अंदर। हमारा और आपका खुदा अल्लाह है, हमारे तमाम मामले अल्लाह हल करने वाला है, कोई हल नहीं करने वाला है। असबाब के दर्जे में अल्लाह ने हमको जो असबाब अता फरमाया है उन तमाम असबाब को एहतिमाम से अपनाने वाले बने। और हमारा ये कहना है कि महल्ला महल्ला घर घर जाकर इन तमाम भाइयों को जिनको मालूमात नहीं है, जिनको सलीका नहीं है, जो गफलत के अंदर पड़े हुए हैं, उन तमाम भाइयों से कहिए जिनकी उम्र हो चुकी है 18 साल वो वोटर लिस्ट के अंदर अपना नाम दर्ज कराए और जिनके नाम के अंदर कुछ खराबी है या कुछ चेंज हो चुका है वो अपना नाम दुरुस्त कराए और तमाम मामला के अंदर सही दुरुस्त आदमी का इंतखाब करे। इन तमाम मामला के अंदर हम दुरुस्तगी को देखे, अपने सलीम रखने वाले को देखे ताकि आइंदा के तमाम मराहिल के अंदर मुझको और आपको परेशानी ना उठानी पड़े और इसको दीन का मरहला दे। छोटे छोटे पैसों के खातिर, टन तक्कों के खातिर, चंद पैसों के खातिर मैं और आप खयानत ना करें। अल्लाह के दरबार में मेरी भी पेशे होंगी और आपकी भी पेश होंगी। एक हदीस सुनाकर मैं अपनी जगह लेता हूं। अल्लाह के प्यारे नबी अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जिसने आदमी ने गवाही दी, जिस आदमी ने सिफारिश की, जिस आदमी ने मिसाल के तौर पर वोट में अपना नाम दर्ज कराया, इतना नाम दर्ज कराया कि उसको ले जाने वाला कोई नहीं था, सिफारिश करने वाला कोई नहीं था, न गाड़ी का इंतजाम था, न टू व्हीलर का इंतजाम था, न कार का इंतजाम था। इसके बावजूद उस आदमी ने अपनी गाड़ी अपने खर्चे से जाकर वोट की इसमें हिस्सा डाला। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने उसको फरमाया बेहतरीन गवाही देने वाला है। ऐसा आदमी बेहतरीन गवाही देने वाला है जो अपने खर्चे से जाकर गवाही दे।
جو اپنے خرچے سے زیادہ مثال کی طرف اور ڈالے، جو اپنے خرچے سے اپنے انتخاب کو منتخب کرے، ان تمام مراحل کے اندر ہم کو قرآن کو اور پیارے نبی اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے معاملات کو سامنے رکھنا ہے، ان کے فرمودات کو سامنے رکھنا ہے۔ اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے حالات کو درست فرمائے اور آئندہ تمام مراحل کے اندر اللہ تعالیٰ ملک ہندوستان کے اندر اور ہمارے تمام باشندان کے اندر اللہ تعالیٰ امن کو، اطمینان کو، سکون کو اللہ تعالیٰ قائم اور دائم فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو نظر سے لگنے سے اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، اور جو ہمارے